वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। उनका बाबा मैं मरीज इश्क हूँ, बाबा मैं मरीज इश्क हूँ, ये कह के फूट फूट के रोने लगा। मेरा महबूब है जिसकी ज़ियारत से आपने रोक दिया, बस यही बीमारी है, यही मेरा रोग है कि आपने मुझे रोक दिया। बाबा कोई दवा की जरूरत न थी अगर मुझे आप मेरे महबूब से मिलाते, लेकिन अब वो तो वक्त भी चला गया। बस इतना है, मैं चंद घड़ियों का मेहमान हूँ बाबा, बस मैं अब चंद साथें जीऊंगा। एक आखिरी तमन्ना है, मेरे महबूब को इत्तला कर दो, वो मुझे देखने आए, मैं उनको देख लूं, फिर मर जाऊं, मेरा किस्सा खत्म हो जाए। बाप ने कहा तेरा महबूब कौन है? कहा आमिना का लाल, अब्दुल्ला का लगते जिगर, वो मनमोहनी सूरत वाला आका, कालिया जुल्फ वाला आका। मेरे इमाम कहते लका बद्रुन फिल वजहिल अजमल, हुजूर का चेहरा कैसे था? लका बद्रुन फिल वजहिल अजमल, खतहाल माह जुल्फ अब्र अजल, तोरे चंदन चंद्रो कनो, तोरे चंदन चंद्रो परो कुंडल, रहमत की भरन बरसा जाना, लम याती नजीरू कफी नजरिन, मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना, जग राज को ताज तोरे सर सोहे, है तुझको शहेदो सरा जाना। वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमाने नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं, सरताब कदम है, सरताब कदम है, तने सुल्तान जमन फूल, लब फूल दहन फूल जगन फूल बदन फूल, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन। बाबा बुला लाए उसको, बेटे उन्हें, वो मुसलमानों के पैगंबर हैं, एक बच्चे के लिए वो हमारे घर आएंगे, अगर तू बड़ा होता हैसियत वाला होता तो आने की बात थी, बच्चे के लिए भी वो किसी के घर आएंगे। कहा बाबा आप उन्हें इत्तला तो दें, कहना वो बच्चा छोटा जो आता जाता था चंद दिन से नहीं आता, एक झलक आपकी देखना चाहता, मौत का वक्त है, दमे इस्तिराब आपको देखना चाहता है, आप सरे बाली आ जाएं। बाबा वो जरूर आएंगे, बाबा वो जरूर आएंगे, क्योंकि वो किसी का दिल नहीं तोड़ते, सबकी आदत है, उनकी आदत है सबका जी रखना। यहूदी ने कहा मेरा समाज तो मेरा बाइकाट कर देगा बेटा, लेकिन तेरी खुशी के लिए मैं जाऊंगा। मस्जिद नबवी में दबे पैर बोझल कदमों से गया, सहाबा ने देखा यहूदी को, बड़ा मुतासिब था, कट्टर था। हुजूर ने आते देखा, नजरें उठाई, क्या बात है? मेरा बेटा मरने के करीब है, आपका आशिक हो गया था, घर पे रोक लिया था, अब वो मरने वाला है, क्या आप आएंगे? इतना सुनना था, उठकर खड़े हो गए। सहाबा से कहा चलो उसके सराहने जाकर बैठते हैं। अगर इशारतुन नस ले ले हदीस का, इशारतुन नस, तो हम ये कह सकते हैं कि जब आशिक दुनिया से जाता है, अगर आशिक दुनिया से जाता है तो वो सराहने जरूर आ, कोई आशिक बनकर तो देखे। कुछ लोग कहते हैं कैसे आ सकते हैं, हमने कहा आशिक बन के देख, ना आए तो फिर कहना, ना आए फिर। मैं तो लोगों को ये कहता हूं सबसे जी लगा के देखा है, एक बार उनसे प्यार करके देखो, जब अकेले रहोगे तो तुम्हें अकेले में मजा आएगा, अकेले रहोगे तो यूं लगेगा जैसे वो मेरे साथ साथ है, रोगे तो यूं लगेगा जैसे महबूब आस्तीन से मेरे आंसुओं को खुश्क कर रहे हैं, अगर बेचैन हो जाओगे तो यूं लगेगा जैसे तसल्ली का हाथ सीने पे रख करके तसल्लियां दे रहे हैं। कोई आशिक बनकर तो देखे, वल्लाह वो मोमिनों की जान से ज्यादा करीब है, आना जाना तो कहने के लिए है, अरे वो तो हमारी जानों से ज्यादा करीब है। जैसे ही सुना फरमाते चलो, उसके सराहने चल के बैठते हैं, और जैसे ही आए तो नन्ना सा यहूदी का बच्चा, उठने की उसमें ताकत भी नहीं थी। आका को आते बस उसने देखा, और हुजूर की आदत थी सराहने आकर के बैठ गए, और उसके सर पे हाथ रखा, पूछा कैसे हो? उसके आंसू बरस पड़े, रोने लगा, कुछ नहीं कह सकता था। कहा आका तासुब ने मुझे आपसे रोक लिया, इसलिए मैं बीमार हो गया, और अब मैं बच भी नहीं सकता, सोचा कि जाते जाते आखिरी बार आपका दीदार कर लूं। आका सरकार को देख के बहुत रोया, जब रोया तो मेरे आका ने फरमाया कलमा पढ़।
کلمہ پڑھا. اس نے اپنے باپ کو دیکھا آنکھ سے، باپ کا ڈر تھا نا، باپ کو آنکھ سے دیکھا، آنکھ پہ پوچھا کیا کروں. تو جب باپ نے دیکھا کہ بچہ عاشق ہو گیا ہے تو اس نے بھی آنکھ سے کہا جو کہتے ہیں کرو. اس نے فوراً کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول. یہودی کا بچہ عشق کیا ہے تو اس کا اعزاز دیکھو، دم آخر سرہانے بیٹھے کلمہ پڑھانے، کلمے کی تلقین. پھر اشارت النص کی طرف آئیں تو عاشقوں کو کلمے کی تلقین کرنے بھی خود آ جاتے ہیں. عاشق کا مقام کیا ہے، کیا منزل ہے. لوگ موت کو سوچ رہے کیا ہے، لیکن عاشق کی موت ہی کیا ہے. سر پہ ہاتھ رکھ کر کلمہ پڑھایا، کلمہ پڑھا اور کلمہ پڑھنے کے بعد کہا اچھا ہم چلتے ہیں. جیسی گھر کے باہر نکلے کسی نے آ کے کہا یا رسول اللہ اس کا انتقال ہو گیا. یعنی کہ ایک ایسا مسلمان آپ پیش کر سکتے ہیں جس نے ابھی تک نہ نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا، نہ زکوٰۃ دی، نہ حج کیا، نہ سبحان اللہ کا، نہ الحمدللہ کا، نہ اللہ اکبر کا. یعنی کہ یہ ایسا مسلمان ہے ادھر کلمہ پڑھا ادھر مر گیا، انتقال ہو گیا، لیکن تھا عاشق. نہ نماز، اس کو موقع ہی نہیں ملا، نماز کا ٹائم ہی نہیں آیا، روزے کا ٹائم ہی نہیں آیا، حج کا ٹائم نہیں ملا، زکوٰۃ کا ٹائم نہیں آیا، بس کلمہ پڑھا دنیا سے چلا گیا. لیکن عاشق تھا. شان کیا ہوئی، جیسی کا حضور اس کا وصال ہو گیا، وصال ہو گیا. اچھا اس کے باپ سے پوچھو کیا کرنا ہے. اس کے باپ کے پاس صحابہ گئے، کہا تمہارے بچے کا انتقال ہو گیا، کرنا کیا ہے. اس نے کہا ہم یہودی لوگ ہیں، میرا سماج مجھے مجبور کرے گا، ایک کام کرو، یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا تھا، تمہاری امانت تم لے جاؤ، تم کو جو کرنا ہے کرو. صحابہ نے لاش کو اٹھایا، اٹھا کے کہا یا رسول اللہ اس کے باپ نے تو یہ لاش دے دی، کہا جو چاہو کرو، کیا کریں. حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کا جنازہ میرے گھر سے اٹھے گا. تو مقام تو مقدر دیکھو، اس کا جنازہ حضور کے گھر سے، فرمایا میرے گھر سے اٹھے گا. اس کے یہ عاشق ہے، عاشق کا یہ مقام ہے. اور پھر فرمایا غسل دیا گیا، کفن پہنایا گیا. جب جنازہ اٹھا ہے تو صحابہ کہتے ہیں، رئیس الکلام علامہ ارشد القادری لکھتے ہیں کہ حضور علیہ السلام جنازے میں جب چل رہے تھے تو انگلیاں رکھ کر چلتے ہیں، انگلیاں اس بچے کے، یہودی کے بچے کے جنازے. صحابہ نے پوچھا حضور ایسے کیوں چل رہے ہیں، حضور ایسے کیوں. فرمایا اس کے جنازے میں آسمان سے اتنے فرشتے آئے ہیں کہ مدینے کی زمین تنگ ہو گئی ہے اور اب پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، اس لیے میں پیر نہیں رکھ رہا ہوں تو انگلیاں رکھ کر کے چل رہا ہوں. اور پھر جب جنت البقیع میں جنازہ پہنچا تو چونکہ اس کا باپ بھی، بھائی بھی، گھر والا کوئی نہیں تھا، صحابہ نے اس کی آقا گھر والے قبر میں اترتے ہیں، اس کی قبر میں کس کو اتارا جائے. آقا فرماتے ہیں میں خود اتروں گا. ہائے ہائے. دنیا میں ڈوب گئے ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہمارا آقا جانے وفا ہے. لوگ کہتے ہیں حضور قبر میں آئیں گے، ہم کہتے ہیں عاشق بن کے دیکھ، وہ تو تیرے جنازے میں بھی آئیں گے، تیرے سرہانے بھی آئیں گے. تو قبر میں بعد میں اتارا جائے گا، وہ تجھے قبر میں اتارنے بھی آئیں گے. وہ کسی اور کا ہوگا جو مر کے مٹی میں مل گیا. یہ میرا آقا میری جان سے زیادہ قریب ہے، میری جان سے. میں نے وفا نہ کی، میں وفا کرنے میں ناکام ہوا. میں نے سب سے وفا کی، ان سے وفا نہ کی. میں نے تو نیند سے تک وفا کی، مجھے نیند کا خیال ہے، ان کا خیال ہے. مجھے بچوں کے مستقبل کا خیال ہے، ان کا خیال ہے. مجھے تو ماں باپ کا خیال ہے، ان کا خیال. مجھے تو بے وفا دنیا کا خیال، ان کا خیال. کیسے آقا ہے، ایک بچہ ہی تو ہے لیکن عشق سچا ہے اس کا. آقا فرماتے ہیں میں خود اتروں گا. اور آقا جب قبر میں اترے ہیں تو حضور پسینے پسینے ہوئے جاتے ہیں. علامہ ارشد لکھتے ہیں حضور پسینے پسینے ہوئے جاتے ہیں. اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا. اللہ حافظ.